खुशहाली और संतुष्टि किसी ऐसी बात पर नहीं आधारित है कि आपके हर सपने पूरे हो जाएं। वह तो इस बात में छिपी है कि अल्लाह आपको वह सब कुछ देगा जिसकी आपको वास्तव में आवश्यकता है, और उससे भी बढ़कर। जब आप अल्लाह के सुकून में जीना सीख लेते हैं, डर, कमी या खालीपन के लिए कोई जगह नहीं बचती। हर सुबह आप शुक्र के साथ जागते हैं, इस जागरूकता के साथ कि आपका रब आपके साथ है और आपकी हिफाजत कर रहा है। अब सफलता की ओर बढ़ना किसी अंधेरे में कूदने जैसा नहीं है। जब आप अल्लाह के वादों पर चलते हैं तो हर कदम पर आपके मन में यह विश्वास बना रहता है कि आप सही राह पर हैं। आपको कोई ऊंचाइयों के लिए चुना गया है, ना कि आपकी काबिलियत की वजह से, बल्कि अल्लाह के फैसले से। उन सभी कठिनाइयों, असफलताओं और घावों को भूल जाइए जो आपके पीछे छूट गए। वह बीता हुआ दरवाज़ा आपकी पहचान नहीं है। आपकी वास्तविक पहचान तो अल्लाह ने तय की है। हाँ, आपको बुलंदियों की राह में इम्तिहान झेलने पड़ेंगे, लेकिन याद रखिए, अल्लाह का हाथ हमेशा आपके साथ है। जैसे जैसे आप अपने गुजरे हुए दर्द को पीछे छोड़ते हैं, वैसे वैसे अल्लाह की रहमत के लिए जगह बनती जाती है। हो सकता है आपने बहुत संघर्ष किया हो, लेकिन अब आपका मुस्तकबिल फतहों से भरा है। ये वक्त है उस बुलंदी को स्वीकार करने का जो रब ने आपके लिए तय की है। अब कुछ भी आपको रोक नहीं सकता। अल्लाह की दौलत ना कभी समाप्त होने वाली है, ना उस पर कोई समय सीमा लगी है। जब आप इस वादे को दिल से अपनाते हैं तो ऐसा लगता है जैसे एक असीम खजाने का दरवाज़ा खुल गया हो। अल्लाह की रहमत किसी मानवीय सीमा से बंद ही नहीं है। चाहे वो धन हो, जज्बाती शांति हो या आध्यात्मिक समृद्धि, वो आपको हर तरह से माला माल कर सकता है। समझ लीजिए, जैसे समुद्र की गहराई को कोई नहीं माप सकता, वैसे ही अल्लाह के रिस्क की कोई सीमा नहीं। जब आप इस वादे को दिल से स्वीकार कर लेते हैं तो आपकी तरक्की की कोई हद नहीं रहती। जो बरकत आपके पास आज है वो बस शुरुआत है। अल्लाह के पास बचा हुआ खजाना अगणित है। दुनिया कहती है कि सब कुछ सीमित है, लेकिन अल्लाह का नियम अनंत है। ये आपका विरासत है, आपका विरासत। बतौर अल्लाह के बंदे, यह दौलत सिर्फ आपके लिए नहीं है, बल्कि आपके इर्द गिर्द के लोगों पर भी चमकती है। आपकी बेतहा बरकत दूसरों को भी लाभ पहुंचाएगी। यही अल्लाह चाहता है। इस रब की दी हुई बरकत में सिर्फ मालमता ही नहीं आती, बल्कि वह सब कुछ शामिल है जो आपको रूहानी, शारीरिक और भावनात्मक रूप से भी धनी बनाता है। क्योंकि अल्लाह की दौलत की कोई सीमा नहीं, आपके ईमान का बोझ भी असीम हो जाता है। इस सच्चाई को आज ही अपनाइए और देखिए कैसे आपकी जिंदगी के हर कोने में रोशनी फैलने लगती है। जब आप अल्लाह के रिज़्क की रौनक को पूरी तरह स्वीकार करते हैं तो आपकी ज़िंदगी आपकी सोच से कहीं आगे निकल जाती है। जो कल नामुमकिन लगता था, आज आपकी हकीकत बन जाता है। आपके सपने रोशन बरकत में बदल जाते हैं। अल्लाह का रिज़्क सिर्फ आपका पेट भरने के लिए नहीं है, बल्कि आपको एक ऊंचे उद्देश्य के साथ जीने के लिए दिया गया है। हम अक्सर खुद को ये सोचकर रोक लेते हैं कि हम इसके लायक नहीं या शायद ये नामुमकिन है। लेकिन जब आप रब को इस तरह मान लेते हैं कि वह अनंत, असीम है, तो आप देखते हैं कि सब कुछ संभव होने लगता है। रास्ते धीरे धीरे खुलते चले जाते हैं। वहाँ आपका मुस्तकबिल उस तरह संवर रहा है जिसकी आपने शायद कभी कल्पना भी नहीं की होगी। यह सफर आपकी खुशी के लिए नहीं, बल्कि इसलिए है कि आप एक ऐसी ऊंचाई पर पहुंचे जहां आपकी मौजूदगी से दूसरे लोगों को भी मार्गदर्शन मिले। जब आप यह समझने लगते रहे कि अल्लाह कभी अपने वादे से पीछे नहीं हटते, तो आप खुद को बेजा मेहनत और थकावट में खोने से बचा लेते हैं। क्योंकि अब आप उन पर भरोसा करते हुए इत्मीनान, बल्कि वह चाहते हैं कि आपकी तौबा सच्ची हो, आपके आंसू ईमान से भरे हो। मेरे प्यारे भाई या बहन, अगर आप आज रात अपनी पूरी तकदीर अल्लाह के हवाले कर दें, तो आपका रब आपको ऐसी चीजें देगा जिनकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। क्योंकि वह अल हबीब है, बिना कुछ मांगे देने वाले, हर नजर से आपकी हिफाजत करने वाले, आपके दर्द को बिना कुछ कहे समझने वाले। आपने अब तक बहुत कुछ सहा है। अब अल्लाह से कहिए, या अल्लाह, अब मैं तेरी तरफ लौट आया हूँ। मुझे थाम लो और मुझ पर यकीन रखो।
बल्कि वह चाहते हैं कि आपकी तौबा सच्ची हो, आपके आंसू ईमान से भरे हो। मेरे प्यारे भाई या बहन, अगर आप आज रात अपनी पूरी तकदीर अल्लाह के हवाले कर दें तो आपका रब आपको ऐसी चीज़ें देगा जिनकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी, क्योंकि वह अल हबीब है, बिना कुछ मांगे देने वाले, हर नज़र से आपकी हिफाजत करने वाले, आपके दर्द को बिना कुछ कहे समझने वाले। आपने अब तक बहुत कुछ सहा है, अब अल्लाह से कहिए, या अल्लाह, अब मैं तेरी तरफ लौट आया हूँ, मुझे थाम लो और मुझ पर यकीन रखो। की हर दूरी और दिल की हर तन्हाई एक एक करके पिघलने लगती है, क्योंकि अल्लाह कहते हैं वहुवा मा अंतुम बिही, वो आपके साथ है जहां भी आप हो। इसका मतलब है आप कहीं भी हो, आप अकेले नहीं हैं। आपका रब आपके साथ है। आपकी रातों की तन्हाई, आपके आंसू, आपका झुका हुआ सिर, टूटी हुई आवाज, यहां तक कि आपके नापहे शब्द भी अल्लाह ने सुन लिए हैं। अब बस आपको उस अल्लाह को अपना समझना है जिसने बिना आपसे कुछ मांगे आपको सब कुछ दिया। आपके फेफड़ों में हवा कौन डालता है? आपकी आंखों की हर दूरी और दिल की हर तन्हाई एक एक करके पिघलने लगती है, क्योंकि अल्लाह कहते हैं वहुवा मा अंतुम बिही, वह आपके साथ है जहां भी आप हो। इसका मतलब है आप कहीं भी हो, आप अकेले नहीं हैं। आपका रब आपके साथ है। आपकी रातों की तन्हाई, आपके आंसू, आपका झुका हुआ सिर, टूटी हुई आवाज या ना कहे शब्द भी अल्लाह ने सुन लिए हैं। अब बस आपको उस अल्लाह को अपना समझना है जिसने बिना आपसे कुछ मांगे आपको सब कुछ दिया। आपके फेफड़ों में हवा कौन डालता है? आपकी आंखों में रोशनी कौन डालता है? आपके दिल की धड़कन को हर सेकंड कौन जलाता है? क्या किसी इंसान ने? नहीं, ये सब आपका रब हर पल हर लम्हा कर रहा है। और जब इतना मेहरबान रब आपसे कहता है वलाहा तसाहा, अगर तुम मेरी नेमतें गिनना चाहो तो गिन नहीं सकोगे, तो आप ये सोचिए कि जो इतना देने वाला है कैसे आपको अकेला छोड़ देगा। अब वक्त है कि आप खुद को रब के हवाले कर दें, अपने गुनाहों का बोझ उस दर पर उतार दें जहां से कोई खाली नहीं लौटा, फिर चाहे आपके हाथ कांप रहे हों, आपके होंठ लड़खड़ा रहे हों, आपकी आंखें डबडबा रही हो, मगर आप कह दे या अल्लाह, अब मैं थक गया हूं, बस तेरा बनना चाहता हूं, तो आपका रब कहेगा लब्बैक मेरे बंदे, मैं तेरे लिए हूं। और फिर आपको वह सुकून मिलेगा जिसे ना दुनिया दे सकती है ना दवा, बस दुआ की गहराई में छिपी है वह राहत। जब तेरा बनना चाहता हूं जैसे शब्द आपके दिल से निकलते हैं तो अल्लाह का अर्श हिल जाता है। तब रब फरिश्तों से कहता है, देखो मेरा बंदा मेरी याद में उठा है, अब मैं उसके हर कदम में बरकत डालूंगा। जब आप कुरान की तिलावत में खो जाते हैं तो हर आयत आपके दिल पर रहमत की बौछार बनकर उतरती है। आपकी परेशानियां खुद बे खुद हल होने लगती हैं। क्या आपने कभी वह सुकून महसूस किया है जो वुज़ू के पानी से आपके दिल तक उतरता है? इसलिए होता है क्योंकि आप उस रब से जुड़ रहे होते हैं जिसके पास हर दर्द का इलाज है। रिश्ते आपका इस्तेमाल करेंगे तो आपका रब आपको संभालेगा, आपकी हिस्से की रहमतें बचाकर रखेगा, आपकी दुआओं को ठीक समय पर कबूल करेगा, क्योंकि अल्लाह हर दुआ का जवाब देता है, या तो तुरंत या आपकी भलाई के लिए थोड़ी देर से, या आखिरत में ऐसे इनाम के रूप में जिसे देखकर आप कहेंगे काश मेरी सारी दुआएं यही कबूल हो जाती। तो ए अल्लाह के बंदे, अब हर कदम उसकी तरफ बढ़ाओ, हर दर्द हर तकलीफ को उसके सौदे में डाल दो, हर डर हर उम्मीद को उसके हवाले कर दो, और फिर देखो कैसे वही रब आपकी रातों को रोशनी में बदल देगा, आपके आंसुओं को मुस्कान में बदल देगा, आपके बोझ को बरकत में बदल देगा। बस आप कहते रहिए हस्बुनल्लाहु व निमल वकील, अल्लाह ही मेरे लिए काफ़ी है और वही सबसे बेहतरीन मददगार है। और जब दिल रब से जुड़ जाता है तो दुनिया की हर मायूसी, हर बेईमानी लगने लगती है। आप चल पड़ते हैं उस राह पर जहां कांटे भी फूल बन जाते हैं, जहां ठोकरें आपको गिराने के बजाय संभालने के लिए आती हैं। अब आपका राब्ता सिर्फ उस जात से है जिसने आपको आपकी माँ के पेट में भी नहीं छोड़ा था, जिसने आपके हर गिरने पर आपको उठाया, आपकी हर खता पर पर्दा डाला, और आज भी आपको उसी मोहब्बत से देख रहा है
وہ رب جو 70 ماؤں سے بھی زیادہ رحم کرنے والا ہے آپ کے انتظار میں ہے۔ بس آپ لوٹ آئیے، اپنے دل کو صاف کیجئے اور زندگی کو اسی کی طرف موڑ دیجئے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بھائی بہنوں، میرے پیارے مسلمان بھائی اور بہنوں، زندگی کا ہر قدم، چاہے وہ سکھ کا ہو یا سنگھرش کا، کوئی بے ترتیب سفر نہیں ہے۔ یہ سب اللہ کی ایک گہری مرضی کا حصہ ہے جو آپ کے بھلے کے لیے لکھی گئی ہے۔ اگر یہ سندیش آپ تک پہنچا ہے تو یہ اس لیے کہ آپ ان خاص بندوں میں سے ہیں جنہیں اللہ نے اپنی خاص نظر میں رکھا ہے۔ آپ کی ہر مشکل، ہر درد ایک امتحان ہے، ایک ایسا امتحان جس سے گزر کر آپ کی ایمان کی اصلی قیمت پرکٹ ہوگی۔ آج جو لوگ آپ کی خاموشی کو کمزوری سمجھ رہے ہیں، جو آپ کے صبر کو ہار مان رہے ہیں، وہ کبھی نہیں سمجھ سکتے کہ ایک مومن کی طاقت اس کی دعاؤں میں ہے، اس کے صبر میں اور اس کے رب پر بھروسے میں ہے۔ ایک مومن جانتا ہے کہ اللہ کا وقت سب سے اچھا ہوتا ہے۔ جب دنیا آپ کو اکیلا سمجھے تب بھی آپ کے لیے صبح کی روشنی تیار ہے۔ اللہ کی مدد اس وقت آتی ہے جب آپ ہر امید چھوڑ چکے ہوتے ہیں۔ جب آپ سوچتے ہیں کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے، تبھی اللہ آپ کے لیے نئے راستے کھول دیتا ہے۔ آپ کی محنت، آپ کا صبر اور آپ کا توکل ایک دن آپ کو اس مقام تک لے جائے گا جہاں وہی لوگ آپ کی تعریف کریں گے جو آپ کو کبھی کچھ نہیں سمجھتے تھے۔ اسلام میں سچی طاقت غصے میں نہیں، دعاؤں میں چھپی ہے۔ اس لیے کبھی بھی مایوس مت ہوئیے۔ اللہ آپ سے کہتا ہے، ہر گراوٹ کے بعد بلندی ہے، ہر آنسو کے بعد مسکان ہے۔ آپ کی پہچان لوگوں کی رائے سے نہیں بلکہ اللہ کی نظر سے ہوتی ہے۔ اگر آپ کے ارادے نیک ہے، آپ کی نیت پاک ہے اور آپ کی محنت سچی ہے تو اللہ آپ کو ضرور بلند کرے گا۔ ان لوگوں کو اپنی منزل سے جواب دیجئے جو آپ کو کمزور سمجھتے رہے۔ آپ کی خاموشی ایک دن ان کی باتوں کو بے بس کر دے گی۔ کامیابی راتوں رات نہیں ملتی، لیکن جو بندہ سچے دل سے محنت کرتا ہے اس کی راہ اللہ آسان کر دیتا ہے۔ جنہوں نے آپ کو کمزور سمجھا، ایک دن وہی لوگ آپ کے سامنے کھڑے ہوں گے اور کہیں گے، کیا یہ وہی شخص ہے جسے ہم نے کچھ نہیں سمجھا تھا؟ لیکن آپ اس وقت بھی انہیں معاف کر دیجیے گا، کیونکہ مومن کا دل بڑا ہوتا ہے۔ آپ کی کامیابی آپ کی سب سے بڑی دلیل ہوگی۔ اپنے رب پر بھروسہ رکھیے، محنت کرتے رہیے اور صبر کے ساتھ آگے بڑھتے رہیے۔ ایک دن وہ سب لوگ آپ کی کامیابی دیکھیں گے جو آپ کے آنسو پر ہنستے تھے۔ زندگی کبھی کبھی ہمیں ایسے موڑ پر لے آتی ہے جہاں ہمیں لگتا ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے۔ جب اپنے لوگ بھی ہم سے دور ہو جاتے ہیں، جب لوگ تانے دینے لگتے ہیں، جب حالات سب کچھ خلاف لگنے لگتے ہیں، تب انسان کمزور محسوس کرتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، یہی وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ اپنے بندے کے سب سے قریب ہوتا ہے۔ ہر مشکل کے پیچھے اللہ کی کوئی نہ کوئی رحمت چھپی ہوتی ہے۔ جب آپ کو لگے کہ اب کچھ بھی صحیح نہیں ہو رہا، تب سمجھ جائیے کہ اللہ آپ کی زندگی میں کوئی بڑا بدلاؤ لانے والا ہے۔ آپ کی پریشانیاں دراصل ایک سیڑھی ہے جو آپ کو اونچائیوں تک لے جانے کے لیے بنائی گئی ہے۔ آج جو حالات آپ کے لیے مشکل لگ رہے ہیں، وہی کل آپ کی سب سے بڑی طاقت بنیں گے۔ جو چیز آپ کو آج ناکامی لگ رہی ہے، وہی کل آپ کی سب سے بڑی کامیابی کا کارن بنے گی۔ بس آپ اپنے دل میں یہ یقین رکھیے کہ جو بھی ہو رہا ہے وہ سب اللہ کی طرف سے آپ کے بھلے کے لیے ہو رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آج آپ کی محنت کا نتیجہ آپ کو نظر نہ آئے، لیکن اللہ آپ کے لیے کچھ بہترین تیار کر رہا ہے۔ جب صحیح وقت آئے گا تب آپ کی محنت کا ہر قطرہ رنگ لائے گا۔ جب بھی آپ مایوس ہو، جب بھی آپ کو لگے کہ اب کچھ بھی اچھا نہیں ہو سکتا، تب یہ مت بھولیے کہ اللہ نے ہر رات کے بعد صبح رکھی ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی رکھی ہے۔ دنیا چاہے کچھ بھی کہے، لیکن اگر آپ کا یقین مضبوط ہے تو کوئی بھی تکلیف آپ کو روک نہیں سکتی۔ آپ کا ہر آنسو، ہر دعا، ہر درد اللہ تک پہنچ رہا ہے۔ وہ آپ کی ہر آہ کو سن رہا ہے۔ آج جو لوگ آپ کو کمزور کہہ رہے ہیں، وہی لوگ کل آپ کی کامیابی کی مثال دیں گے۔ بس اپنے قدم مت روکیے، اپنے ارادے سخت رکھیے اور اپنے دل میں یہ پکا وشواس بنائے رکھیے
کہ اللہ کبھی بھی اپنے نیک بندوں کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ وہ ہر ایک پل آپ کی اور دیکھ رہے ہیں، آپ کی ہر سانس کو جانتے ہیں، آپ کے ہر درد کو محسوس کرتے ہیں اور آپ کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار ہے۔ جو بھی آپ کے ساتھ ہو رہا ہے، چاہے وہ کتنا بھی کٹھن کیوں نہ لگے، وہ سب آپ کے بھلے کے لیے ہی ہو رہا ہے۔ یاد رکھیے، جب زندگی میں سب کچھ بکھرتا ہوا لگے تو سمجھ جائیے کہ اللہ آپ کو پھر سے سنوارنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ تکلیف انسان کو توڑنے کے لیے نہیں، بلکہ اسے مضبوطی سے سجانے کے لیے آتی ہے۔ جب انسان تکلیف میں ہوتا ہے تو اس کی دعاؤں میں ایک خاص گہرائی آ جاتی ہے۔ اس میں ایک درد ہوتا ہے جو سیدھے آسمان تک پہنچتا ہے، اور ایسی دعائیں اللہ کے در سے خالی نہیں لوٹتی۔ جب کوئی انسان اپنے رب کو سچے دل سے پکارتا ہے تو اس کی آواز نہ صرف آسمان تک پہنچتی ہے بلکہ وہاں سے جواب بھی لوٹتا ہے۔ اللہ کے دروازے ہمیشہ کھلے رہتے ہیں، وہ کبھی کسی کی دعا کو انسنا نہیں کرتے۔ تو آپ مایوس مت ہوئیے، دعا کرتے میں ڈال کر کھڑا کیا جاتا ہے، اسی طرح انسان کو بھی آزمائش سے گزرنا پڑتا ہے تاکہ وہ اور بھی مضبوط بن سکے۔ تکلیفوں سے مت گھبرائیے، اللہ کے وعدے سچے ہیں۔ اگر آپ کو کسی مشکل سے گزرنے دے رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے لیے کچھ بہتر لکھا جا چکا ہے۔ بس آپ کو تھوڑا صبر کرنا ہے، تھوڑا اور مضبوط بننا ہے اور اپنے رب پر بھروسہ قائم رکھنا ہے۔ یاد رکھیے، جب انسان ہر طرف سے ہار مان لیتا ہے، جب اسے کوئی راستہ نظر نہیں آتا، تو وہیں سے اللہ کا کرشمہ شروع ہوتا۔ میں ڈال کر کھڑا کیا جاتا ہے، اسی طرح انسان کو بھی آزمائش سے گزرنا پڑتا ہے تاکہ وہ اور بھی مضبوط بن سکے۔ تکلیفوں سے مت گھبرائیے، اللہ کے وعدے سچے ہیں۔ اگر آپ کو کسی مشکل سے گزرنے دے رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے لیے کچھ بہتر لکھا جا چکا ہے۔ بس آپ کو تھوڑا صبر کرنا ہے، تھوڑا اور مضبوط بننا ہے اور اپنے رب پر بھروسہ قائم رکھنا ہے۔ یاد رکھیے، جب انسان ہر طرف سے ہار مان لیتا ہے، جب اسے کوئی راستہ نظر نہیں آتا، تو وہیں سے اللہ کا کرشمہ شروع ہوتا ہے۔ وہ ایسی راہیں کھولتے ہیں جو کبھی نظر آتی بھی نہیں تھی، ایسے دروازے کھولتے ہیں جو پہلے بند لگتے تھے۔ زندگی آپ کو ایسے موڑ پر لا کر کھڑا کر سکتی ہے جہاں ہر راستہ دھندلا لگنے لگے کہ آگے کوئی راستہ نہیں بچا، چاروں طرف مایوسی کا اندھیرا ہو۔ لیکن یاد رکھیے، ہر رات کے بعد صبح ضرور ہوتی ہے اور ہر مشکل کے بعد آسانی آتی ہے۔ یہ صرف ایک امتحان ہے جسے پار کرنے کے بعد ایک نئی روشنی آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ جب ٹھوکر لگتی ہے، جب حالات آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں، جب اپنے ہی پرائے بن جاتے ہیں، تب دل ٹوٹ سکتا ہے۔ لیکن یہ مت بھولیے کہ اللہ اپنے بندوں کو ان کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہیں دیتے۔ اگر آپ کو آج مشکلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر اتنی طاقت ہے جس سے آپ ان حالات سے لڑ سکتے ہیں اور ایک دن ان سے بھی زیادہ مضبوط بن سکتے ہیں۔ جو حالات آج آپ کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ایک دن آپ کی سب سے بڑی طاقت بنیں گے۔ یہ مت سوچئے کہ آپ کی محنت بیکار جا رہی ہے یا آپ کی دعائیں سنی نہیں جا رہی۔ اللہ ہر چیز دیکھ رہے ہیں، وہ آپ کی ہر کوشش سے واقف ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ آپ نے کتنی راتیں بے چینی میں گزاری ہے، کتنے آنسو بہائے ہیں، کتنی بار دل ٹوٹا ہے۔ دنیا میں کچھ بھی ہمیشہ کے لیے نہیں رہتا، نہ خوشی نہ غم۔ جو دروازہ آج آپ کو پریشان کر رہا ہے وہ بھی بدلے گا، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے حوصلے کو بنائے رکھنا ہوگا۔ اللہ کا کرم انہی پر ہوتا ہے جو ہر حال میں شکر ادا کرتے ہیں، جو حالات سے ہارنے کے بجائے ان سے سیکھتے ہیں اور جو اندھیرے میں بھی روشنی کی امید رکھتے ہیں۔ اصلی طاقت باہری حالات سے نہیں بلکہ آپ کے اندر کے یقین سے آتی ہے۔ اگر آپ کا بھروسہ مضبوط ہے، اگر آپ کا دل سچا ہے، اگر آپ کا حوصلہ بلند ہے، تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو آپ کی منزل تک پہنچنے سے نہیں روک سکتی۔ تو مایوس مت ہوئیے، کیونکہ کوئی بھی تکلیف ہمیشہ کے لیے نہیں رہتی۔ جو انسان آج گر رہا ہے وہی کل اٹھ کر سب سے اونچے مقام پر پہنچ سکتا ہے۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اپنی راہ سے بھٹکے نہیں، اپنے ارادوں کو کمزور نہ پڑنے دیں اور یہ یقین رکھیں کہ جو بھی ہو رہا ہے وہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔